9 मई को एड्रेस किया जाएगा दहशत गर्दी के अंदर। हुकूमत को आज के दिन को खतरा मार्शल आते हुए नजर आ रहा है। फैसल वाडा साहब हमारे पास मौजूद हैं। ज़ाहिर है एक राय है उनकी सुप्रीम कोर्ट के जो फैसला है जजमेंट के हवाले से, उनकी राय में ऐसा इसके ऊपर अमल दरामद होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। लेकिन वो मैं देख रहा था फैसल वाडा साहब, जब आपकी पार्टी हुकूमत में थी, जो उस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था वो टाइम लाइन दे दी थी सुप्रीम कोर्ट ने। अब अगर मैं आपको दिखा दूं, प्रोफेसर साहब वो दिखा दीजिएगा। स्पीकर मौजूदा सेशन के तहत कौमी असम्बली का इजलास बुलाने और मुनक़द करने के पाबंद हैं, और वो ये ऐसा फौरी तौर पर करेगा और किसी भी सूरत में 9 अप्रैल 2022 बरोज़ हफ्ता सुबह 10:30 बजे से लेट नहीं करेगा सुबह, जबकि 3 अप्रैल 2022 को जारी करदा ऑर्डर ऑफ द डे के मुताबिक इजलास की कार्रवाई शुरू की जाएगी। इन शराइत के तहत जो आइन के आर्टिकल 95 को कौमी असम्बली रूल 37 के साथ मिलाकर पढ़ने से दरकार होती हैं। स्पीकर आइन के आर्टिकल 54(3) के तहत अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए असम्बली को मुअत्तल और इजलास को ख़त्म नहीं करेगा। ये सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन थी, सवाए दर्जा झैल के। अलफ अगर करारदाद मतलूबा अक्सरियत से मंजूर नहीं होती, वो जो आपको पता ही है वो जो रिक्वायरमेंट थी, यानी अदम एतमाद की करारदाद नाकाम हो जाती है, तो अगर करारदाद मतलूबा अक्सरियत से मंजूर हो जाती है, यानी अदम एतमाद की करारदाद कामयाब हो जाती है और आइन के आर्टिकल 91 और कौमी असम्बली रूल 32 के तहत नया वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हो जाता है। बाकी आगे तरीकाकार बताया। आइन के आर्टिकल 91, कौमी असम्बली रूल 32 और दीगर तमाम हासिल इख्तियारात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म के इंतखाबात के लिए आगे बढ़ेगी। स्पीकर और वफाकी हुकूमत समेत दीगर तमाम अफराद का फ़र्ज है कि दिए गए अहकामात और हदायत की तेज़ी से तामील और इन पर अमल को यकीनी बनाएं। उसके बाद फेडरल गवर्नमेंट को ये डायरेक्शन दी गई है कि किसी भी तरह की कोई आप उसके अंदर पाबंदी नहीं लगाएंगे, लोग वहाँ पे अटेंड कर सकेंगे, और बाकी सारी की सारी आगे तशरीह दी हुई है। तो शहबाज शरीफ साहब ने भी इस पर कुछ कमेंट किया था, वो भी आपको। अदालत उज़्मा का शुक्रिया अदा करते हैं। इस फैसले के नतीजे में माजी के तमाम नजरिया ज़रूरत के फैसलों को दफन कर दिया। ना किसी की हार है, ना ये किसी की जीत है, ये इंसाफ की जीत है, ये आइन की जीत है। अच्छा, मैं ये तो आपने देख लिया। ये मैं एक ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब की एक ट्वीट आई हुई है। आजकल बहुत प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और टीवी शोज हो रहे हैं। वतन अजीज़ की सियासत ने 75 साल में बेशुमार हादसात को जन्म दिया, और इन हादसात के नतीजे में गैर जमहूरी सेटअप बनते रहे जो इंतखाबात का प्रोडक्ट नहीं होते। कभी वो बज़ाहिर इंतखाबात के इनेकाद के लिए होते हैं और कभी वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए। इन हादसाती हुकूमती सेटअप्स ने सियासतदानों, टेक्नोक्रेटों और बिजनेसमैनों की ऐसी नस्ल को जन्म दिया है जो हर वक्त किसी हादसे के इंतजार में शेरवानी सलवा के तैयार बैठे रहते हैं। जब हालात में बेयकीनी होती है, वो नई सियासी जमातें प्रेस कॉन्फ्रेंस, टीवी पर मुंह दिखाई की बरमार शुरू कर देते हैं, किबला रुख पिंडी की तरफ कर लेते हैं। ये नीचे उन्होंने कोई शेर व शायरी भी की हुई है। एक तो चलें, वो तो आप, मुझे नहीं नज़र आता कोई ऐसा आइनी कानूनी नुक्ता। मैंने काफ़ी बड़ा सा रिसर्च किया है कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के ऊपर गलत या सही आपकी राय, हसन अयूब की, नकवी साहब की राय कि जी मैं इसको री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन समझता हूँ, उनकी राय है। नकवी साहब वो कहते हैं वो आपकी राय से एग्री करते हैं, हो गया एग्रीड। लेकिन जब एक जजमेंट आ जाती है सुप्रीम कोर्ट की और फुल कोर्ट बेंच की, तो उसके ऊपर अमल दरामद रिव्यू कर लें, वो सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला वापस ले सकते, लेकिन अमल दरामद नहीं रुक सकता। लेकिन उसके बाद इस तरह के ख्वाजा आसिफ साहब जैसी ट्वीट्स आना शुरू हो जाती हैं, मजीद जो है गैर यकीनी वाली सूरत है। ये क्या कहना चाह रहे हैं? देखिए गुमन साहब, सबसे बेहतर होता है कि आपके तवज्जुह से कौम के आगे आके आप ये कह दें कि मैं निकम्मा हूँ, मैं नाअहल हूँ, मैं नालायक हूँ, मैं निकट्टू हूँ, मैं नहीं कर सकता कुछ। ये तो समझ में आता है और कौम इसकी इज्जत करेगी, यार सच बोल गया। लेकिन आप अगर कोई पिटा हुआ बयानिया बनाने की कोशिश करें या आपके अपने अंदरूनी झगड़ों को आप इस तरह ला के पेश करें जिससे स्टॉक एक्सचेंज गिर जाए, जिससे स्टेबल पाकिस्तान इंस्टेबिलिटी की तरह, क्योंकि गवर्नमेंट अगर आप कहेगी, अगर आप मुझे कहेंगे कि यार मैं अभी धमाका होने वाला है, तो मैं क्या सोचूंगा एज अ गेस्ट, मैं कहूँगा भाई मैं जा रहा हूँ, भाग जाऊंगा यहाँ से, ठीक है। सो ये इनसेंसिबल चीज़ है। इंडिकेटर्स, सूद की शरह, महंगाई, IPPs का एक इशू है, उसको एड्रेस किया जा रहा है, उसको देखा जा रहा है, और उसमें जितने भी मुजरमाना एग्रीमेंट्स किए हैं जिन जिन लोगों ने भी 94 से शुरू हुए हैं और आज के दिन तक, उनकी भी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए कि जहाँ कौड़ियों की शॉर्टेज है, जहाँ हम 1-1 रुपए के भाग रहे हैं, वहाँ आप डॉलर्स में क्या आप नौकरी करें ना करें आपको तनख्वाह मिलती रहेगी, उसको एड्रेस किया जाएगा, उससे पाकिस्तान की बेहतरी होगी, पाकिस्तानी होगी। इसी तरह जब हम कहते हैं SIFC के अंदर इन्वेस्टमेंट आनी है,
تو پاکستانیوں کے لیے آنی, میرے آپ کے لیے, نون لیگ کے لیے نہیں آنی. جب آپ اس پہ تصویر لگا کے ہیمرنگ کریں گے, بیشنگ کریں گے, ٹھیک ہے, اداروں کو اس میں ملائن کریں گے, تو پاکستان کے خلاف چیز آتی ہے, نون لیگ کے خلاف نہیں جاتی. پھر آپ آئی ایم ایف کو لیٹر لکھ دیتے ہیں, آئی ایم ایف کو لیٹر لکھ کے پاکستانیوں کے ساتھ آپ کھیل رہے ہیں, گورنمنٹ کے ساتھ نہیں کھیل رہے آپ. گورنمنٹ کو تو فائدہ ہے, وہ تو تاثر یہ دے رہی ہے کہ فوج کی عدالتوں سے لڑائی ہے, فوج کی پی ٹی آئی سے لڑائی ہے, جبکہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہے رسپانسبلٹی کو لینا. تیسری اور آخری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ دیکھیں گورنمن صاحب, اگر خواجہ آصف صاحب کی رائے کو انہی کی پارٹی روز ٹی وی پہ آ کے کنڈیم بھی کر رہی ہے, بیش بھی کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے ایسی کوئی چیز نہیں ہے, تو میری رائے میرے خیال سے ان سے کم ہے ان کی اپنی پارٹی کے مطابق. تو یہ انٹرنل ڈسٹربنس کیوں کی جا رہی ہے میری, دیکھیں نہ مجھے یہاں کوئی مارشل لاء آتے ہوئے نظر آ رہا ہے, نہ کوئی حکومت کو آج کے دن کو خطرہ ہے, نہ کوئی انسٹیبلٹی ہے, نہ ہی تمہیں ایک کو ایڈریس کیا جائے گا دہشت گردی کے اندر, اس کے اندر بارڈر پہ دہشت گردی ہو, معاشرتی ہو, ریاست کے خلاف ہو, سیاست کے خلاف ہو, پاکستان کے خلاف ہو, ڈیجیٹل دہشت گردی, اس پہ ایڈریس ہوگا, اس میں آؤں, آپ آئیں, اے آئی بی آئی سی آئی, اس پہ کلیئرٹی ہونی چاہیے. وہ آپ نے دیکھ لیا, اس کے تحت لاز بھی بننے, اس کے تحت عدالتیں بھی آ رہی ہیں سامنے, ٹھیک ہے جی, وہ عدالتیں بھی بنائی جائے گی. شارٹ آف دیٹ جو چوہدری صاحب کا تھا کہ دیکھیے چوہدری صاحب, میں گمن صاحب اور میری ناراضگی ہے, میں گمن صاحب سے, آپ کہتے ہیں کہ آپ بیچ میں دوستی کریں گے, تو میں جب روز گمن صاحب کو گالیاں دوں گا, روز گمن صاحب کو کہوں گا کہ یہ غدار ہے, یہ ملک کا دشمن ہے, روز ان کے گھر میں گاڑی آگ لگا دوں گا جا کے, روز آپ کے کپڑے پھاڑ دوں گا, روز آپ کا نقصان کر دوں گا, تو گمن صاحب کیسے راضی ہوں گے؟ اچھا, یہ بیننگ پی ٹی آئی حل ہے مطلب موجودہ سیاسی حالات کو سامنے رکھتے ہوئے؟ دیکھیے گمن صاحب, نمبر ون یہ کہ اس ملک کا جو 75 سال سے قصہ رہا ہے, وہ پھانسی کے پھندے پہ چڑھتے ہوئے آدمی کو نوٹیفیکیشن مل جاتی ہے کہ تم وزیر اعظم ہو, اور وزیر اعظم کو پھانسی کے پھندے پہ چڑھا دیا, یہ ہوا ہے, ٹھیک ہے جی. تو بیننگ اور نو بیننگ, تو یہاں اس چیز کو آپ یہاں رکھ دیں 6 اور 9, ٹھیک ہے, 9-6 ٹھیک ہے. اب آپ آ جائیں کہ اس پہ کنسنسس ہے, اب وہ کنسنسس کیوں ہو رہا ہے؟ اگر میں آپ کے بلائے ہوئے انٹرویو پہ حسن ایوب, نقوی صاحب, چودھری صاحب, گمن صاحب کے اوپر اٹیک کر دوں, گن مین کو گولیاں چلا دوں, شیشے توڑ دوں, پتھر توڑ دوں, لائٹیں توڑ دوں, آگ لگا دوں اسٹوڈیو کو, تو آپ میرے سے کیا کریں گے؟ آپ میرا پر قانونی کارروائی کریں گے, مجھے بین کریں گے, اور زندگی بھر ٹی وی پہ نہیں بلائیں گے. یہ جو بھی کر رہا ہے وہ کسی بھی پارٹی سے, وہ پی ٹی آئی سے, آپ سے, مجھ سے, نون سے, کاف سے, پی سے, ایم کیو سے, کلیئرٹی ہے اس کے اندر, ٹھیک ہے جی. آپ سین پالیٹیشین کو آپ کہیں پی ٹی آئی حقیقت نہیں, پی ٹی آئی حقیقت ہے, لیکن یہ پالیٹکس جو ہے تشدد کی, جارحانہ انتشار کی پالیٹکس نہیں ایکسیپٹیبل سر. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ نون لیگ یا پی ڈی ایم 2 کا, میں جو کہتا ہوں کہ ان کی پرفارمنس یہ اپنے تلے گر سکتے ہیں, ان کو کسی جگہ سے کوئی خطرہ نہیں ہے, کہیں سے کوئی خطرہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ اسٹیٹمنٹ جیسی دیں گے, آپ کوئی پرفارمنس کوئی لا کے دکھا دیں کہ جی یہ چیز ہوگی, پاکستانی ہوگی, اگر بہتری ہو رہی ہے وہ ایس آئی ایف سی کے امبریلا کے اندر سے ہو رہی ہے, آپ کی وجہ سے ہو رہی ہے, نقوی صاحب کی وجہ سے ہو رہی ہے, کسی کی وجہ سے, حسن ایوب کی وجہ سے ہو رہی ہے, وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. وی شوڈ گو فار دا بیٹرمنٹ آف پاکستان, پروگریسو پالیٹکس کریں, ہم پازیٹو پالیٹکس کریں, بالکل ٹھیک ہے جی. یہ شروع کہاں سے ہوا تصور؟ یہ شروع ہوا جب نون لیگ نے اداروں کو اٹیک کیا, اداروں نے ان سے بات کر کی, پھر باقی پولیٹیکل پارٹیز نے بھی یہ کام کیا, ان سے بھی اداروں نے بات کی. اس بار ایل ایڈوائز کے تحت یہ 100 گنا آگے چلی گئی پی ٹی آئی, جو ان کے اندر وینم تھا اس کو بھی ٹیبل پہ رکھ کے, ٹرے پہ رکھ کے اس سے آگے چلی گئی. وہ اٹھا ہو گیا کیونکہ سامنے والا جو چیف آیا تھا وہ ہمیں پتہ ہے ایماندار, نیک نیت آدمی ہے, پرنسپل مین, 34 سال 35 سال اس کی سروس کے اوپر دھبا کوئی نہیں ہے, تو وہ پٹھا پہ گیا. اب آپ ایسی پٹھی ہو گئی ہے تو اس کو سیدھی کرو, کوشش کرو, پروگریسو بات کرو, پاکستان کے لیے بات کرو. دنیا میں ہر جنگ بھی ٹیبل پہ. صاحب نے آپ کو مشورہ دیا, آپ جاتے ہی نہیں اڈیالہ.